बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रीटी ऑफ हुदैबिया चैप्टर 1 की 10वीं ट्रांसलेशन की वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। This video contains a special explanation on Arabic names. Watch carefully. अहम अल्फाज हैं रिटर्न, वापसी, पीस ट्रीटी, मुआहिदा अमन, स्टिल, अभी तक या अभी, ड्रैगिंग, घसीटते हुए, शैकल्स, बेड़ियां, जंजीरें, वो लोहे की चीज़ें, जंजीरें वगैरह ही होती हैं जो कैदियों को पहनाई जाती हैं ताकि वो भाग ना सकें। तो सब हेडिंग है लेसन के अंदर नेक्स्ट, रिटर्न ऑफ हजरत अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वापसी का, उनको वापस लौटा दिया जाना। This peace treaty was still being written when Abu Jandal radiallahu ta'ala anhu, son of Suhail bin Amr, came dragging his shackles. ये मुआहिदा अमन अभी लिखा जा रहा था जब अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुहेल बिन अमर के बेटे अपनी बेड़ियां घसीटते हुए आए। तो इसमें एक छोटी सी एक पॉइंट है, आप गौर कीजिएगा। यहाँ पे उम्रू लिखा हुआ है और मैंने इसको अमर पढ़ा है। इसकी रीज़न है कि अरबिक ट्रेडिशन में, अरबों में ये दो नाम हैं, एक उमर है, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और ये अमर है, एक सहाबी थे हजरत अमर बिन अल आस। ये नाम काफ़ी कॉमन थे अरबों में, दोनों नाम, उमर और अमर। इसमें वाव साइलेंट है, इसको हम उर्दू वालों ने हमने इस लफ्ज़ को अमर से उमरू कर दिया हुआ है, जैसा कि यहाँ पे भी लिखा गया। और ये एक अरब कहानियाँ ही थी, उनका एक किरदार था उमरू अयार, वो बहुत मकबूल है बच्चों में वो सीरीज़, तो उसकी वजह से ये नाम जो है ये उमरू ही उर्दू में पढ़ा जाता है, जबकि इसकी एक्चुअल जो असल है वो अमर है, इसको अमर पढ़ते हैं, उमरू पढ़ना गलत है। तो सुहेल बिन अमर कुरैश का एक सरदार था और मुआहिदा हुदैबिया में ये उनकी तरफ से, कुरैश की तरफ से सफ़ीर बनकर आया था। इसी ने मुआहिदा हुदैबिया की शराइत लिखवाई थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर। तो सुहेल बिन अमर नाम था उसका, सुहेल बिन उमरू नहीं था। बहरहाल जो जैसे लिखा होगा आपको वैसे करना पड़ेगा, लेकिन एक्चुअल जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ये अमर था सुहेल बिन अमर। और ये फतह मक्का के बाद सुहेल बिन अमर ने इस्लाम कबूल कर लिया था और इनका सहाबियों में भी शुमार होता है। और अबू जंदल जो थे ये नौजवान थे, जैसा कि पहले भी एक वीडियो में मैं जिक्र कर चुका हूँ कि नौजवानों में तब्दीली का जज्बा ज़्यादा होता है, वो तब भी ज़्यादा था, ज़्यादातर नौजवान ही इस्लाम में कन्वर्ट हो रहे थे। अहम अल्फाज हैं बी, होना या हो जाना, पेशेंट, सब्र करने वाला, बासबर या बर्दाश्त करने वाला, मरीज को भी पेशेंट कहते हैं। कंसिडर, समझना, रिवार्ड, इनाम। The Rasul of Allah sallallahu alaihi wasallam said, Abu Jandal, be patient and consider it a reward. रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू जंदल सब्र करो, सब्र वाले बनो या सब्र करो और इसे एक इनाम समझो, हजरत अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुआहिदा हुदैबिया के मुताबिक, क्योंकि वो अपने बाप की मर्जी के बगैर आए थे,
ان کے باپ نے جو سہیل بن عمر تھا اس نے انہیں قید کیا ہوا تھا، بیڑیاں پہنائی ہوئی تھی، تو اس کی غیر موجودگی میں وہ وہاں سے مکہ سے فرار ہو گئے، اور جہاں پہ معاہدہ حدیبیہ لکھا جا رہا تھا حدیبیہ کے مقام پر، وہاں پر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو گئے، تو نبی اکرم نے اس وقت انہیں واپس کر دیا تھا، معاہدہ کیونکہ لکھ چکے تھے، طے کر چکے تھے، اس لیے انہوں نے اسے واپس کر دیا تھا، انہیں حضرت ابو جندل کو واپس کر دیا تھا، اور یہ ان سے فرمایا تھا ابو جندل صبر کرو اور اسے ایک انعام سمجھو۔ اہم الفاظ ہیں پلیس جگہ یا گنجائش، اوپننیس کھلا ہونا، آزاد ہونا، آزادی، ریفیوج حفاظت یا پناہ گاہ، ویک کمزور۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا جو حکم تھا حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، اس کا نیکسٹ سینٹنس ہے Allah will make a place of openness and refuge for you and for all the other weak Muslims with you. اللہ تمہارے لیے اور تمہارے ساتھ تمام دوسرے کمزور مسلمانوں کے لیے پناہ، حفاظت اور آزادی کی جگہ عطا کرے گا یا پیدا فرمائے گا۔ اہم الفاظ ہیں میڈ پیس صلح کر لی، امن کا اعلان کر لیا، پرفیکٹ ٹینس ہے تو میڈ پیس امن ہے، میڈ کرنا، بنا لینا، صلح کر لینا، امن قائم کر لینا، سو لہٰذا اس لیے، میک کرنا یا بنانا، بیڈ پرامس بد عہدی، وعدہ شکنی، وعدہ توڑنے کو بیڈ پرامس کہیں گے۔ تو تیسرا اور فائنل سینٹنس جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ یہ انعام ہوگا اور پھر اللہ تمہارے لیے یہ امن کی جگہ پیدا کرے گا، تو اس کے بعد آخری انہیں وجہ بتائی کہ وہ کیوں انہیں واپس کر رہے ہیں، تو وہ بتا دیا we have made peace with the Quraysh so we cannot make bad promises۔ ہم نے قریش کے ساتھ صلح کر لی ہے، امن کا معاہدہ کر لیا ہے، امن کا اعلان کر لیا ہے، اس لیے ہم بد عہدی، وعدہ شکنی نہیں کر سکتے، کیا ناٹ میک نہیں کر سکتے۔ ہم نے قریش کے ساتھ صلح کر لی ہے، امن کا معاہدہ کر لیا ہے، امن قائم کر لیا ہے، اس لیے ہم وعدہ شکنی نہیں کر سکتے۔